आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होती है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का हमारी इंसानियत में आने वाले दौर में क्या खतरे हो सकते हैं, ये सवाल हैं जो बहुत ही गर्दिश करते हैं आजकल के दौर में। आज आपसे मैं अपने बॉस और भाई उमर शरीफ के साथ बात करेंगे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होता है। हम इस वीडियो को एक डिस्क्रिप्शन वीडियो रखेंगे ताकि आप हमारे साथ इंटरेक्ट करते रहें। हैप्पी टीवी की ताज़ा तरीन वीडियो में आप सबको खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एजेंसी बेसिक एक ऐसी मशीन है जो खुद ब खुद चलती है, काम करती है, सोती है, उठती है, खाती है, हर चीज इंसानी शक्ल की तरह वो काम करती है, इंसान की तरह वो काम करती है। बेसिक जैसे आप देख लेंगे कुछ अर्सा पहले एक सूफिया नाम का रोबोट जिसने एक बाकायदा तौर पे प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसको सऊदीया ने एक अपनी नेशनैलिटी दी, और इस तरह के रोबोट्स बहुत सारे और भी बनाए जा चुके हैं। जैसे कि कुछ अर्सा पहले एक शतरंज गेम बनाने वाले ने एक रोबोट को तैयार किया और उसी रोबोट ने उसको हरा दिया। जैसे कुछ गेम्स हैं तो गेम्स में हमारे साथ कंप्यूटर प्ले करता है, तो कंप्यूटर बेसिक वही रोबोट्स हैं जो हमारे साथ प्ले करते हैं कि ये हमें फायदा दे सकते हैं, नुकसान दे सकते हैं। हम आगे डिस्कशन करते हैं, अब चलते हैं बरार की तरफ। दोस्तों, इसके साथ साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के 3 एग्जाम है। एक इसमें वीक एआई, वीक मतलब कमजोर एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एक स्ट्रॉन्ग एआई और एक सिंगुलैरिटी एआई है। अगर मैं आपसे तफसील में बात करूं तो वीक एआई जो हम यूज कर रहे हैं, ये लैपटॉप, आपका मोबाइल फोन, कुछ भी ये तमाम चीजें जो हम मौजूदा जमाने में इस्तेमाल कर रहे हैं, उनके मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर, फोटोशॉप, वर्डपैड, नोटपैड, तमाम चीजें वीक एआई हैं। अगर मैं आपसे बात करूं स्ट्रॉन्ग एआई की, तो स्ट्रॉन्ग एआई होते हैं रोबोट्स, मिनी रोबोट्स जो चाइना में बिके भी जाते हैं, खरीदे भी जाते हैं, मुख्तलिफ ममालिक में बनाए जाते हैं अपने काम को आसान करने के लिए। वो ज्यादा तो नहीं, लेकिन वो खा सकते हैं, आपको खिला सकते हैं, आपसे बात कर सकते हैं। तो ये होता है स्ट्रॉन्ग एआई। अगर सबसे बड़ी बात है सिंगुलैरिटी एआई। दोस्तों, मैं आपको बताता चलूं कि ये एक पूरा प्रोसेस है कि हम लोग पहले वीक में थे, उसके बाद वीक से स्ट्रॉन्ग की मशीन आई, और स्ट्रॉन्ग से अब सबसे बड़ा डर और खौफ कि स्ट्रॉन्ग के बाद सिंगुलैरिटी एआई अगर बन गया या आ गया तो वो इंसानियत के लिए कैसा रहेगा, उसके क्या नुकसान होंगे, क्या फायदे होंगे। तो स्ट्रॉन्ग एआई वो है जो हमारे तरीके से लड़ सकते हैं, हमारे साथ जंग में जा सकते हैं, लड़ाई कर सकते हैं, पिस्तौलें चला सकते हैं, और एक रोबोट लाखों करोड़ों हजारों रोबोट बना सकता है, प्रोड्यूस कर सकता है। अब हम बात करेंगे इसकी फायदे के बारे में। तो सबसे पहले हम फायदे के बारे में अगर बात करें तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अगर बन जाती है, अगर सिंगुलैरिटी रोबोट्स आ जाते हैं, तो उसका फायदा है कि हमारा काम आसान हो सकता है। दूसरा फायदा ये है कि हमारे आर्मी में अगर हम उस चीज को लेकर चलते हैं तो वो आर्मी में हमारा साथ बहुत होता है, मतलब एक रोबोट ही अगले दुश्मन की आर्मी को खत्म कर देगा। उसके साथ साथ बहुत फायदे, जैसे हमारा काम आसान हो सकता है, हमारे जो मुख्तलिफ डिफरेंट जो हमारे टास्क होते हैं उनको आसान बनाया जा सकता है, लेकिन इसके नुकसान बहुत है। इस मौजू को छेड़ने से पहले हम बात करेंगे कि इसके सपोर्टर्स कौन है। मैं आपको बताता चलूं कि मार्क ज़करबर्ग इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बिल्कुल साथ हैं। अगर मैं उमर भाई से इस टाइम उनके एग्जांपल पूछूं कि फेसबुक पर हमारे साथ क्या होता है, और ये बात आपने भी नोटिस की होगी, तो वो उमर भाई आपको बताएंगे। जैसा कि आपने देखा है कि फेसबुक पे एक बिल्कुल छोटी सी वायरल वीडियो होती है, उसके कुछ फायदे होते हैं, कुछ नुकसान होते हैं, वो कोई नहीं सोचे बगैर हम शेयर कर देते हैं, किसी का हम हवाला नहीं लेते कि ये किस जगह पे हुआ या क्या हुआ, उसके क्या नुकसान होंगे आगे जाके, वो सब शेयर करते जाते हैं। कुछ वीडियोस ऐसी थी जो लाहौर बेस में हुई और उनको सारा टारगेट किया गया कि ये कराची के अंदर हुई। तो इस तरह के कुछ पेजेस हैं, कुछ लोग हैं जो वो वीडियोस वायरल करते हैं और वो एक दूसरे के साथ प्ले करते हैं। ऐसे ही लड़कियों की पिक्चर्स को अपलोड कर दिया जाता है जो हमारे लिए बहुत नुकसानदेह है। यही वही वीकेआई है जो लैपटॉप कंप्यूटर पे आप और मैं यूज कर रहे हैं, कि जिसमें हम कुछ भी अपलोड कर दें और वो आगे वायरल होना शुरू हो जाता है। हम बिना सोचे समझे आगे से आगे शेयर करना शुरू कर देते हैं। हमें इस चीज को नुकसान से बचना चाहिए, ना कि हमें इसको बढ़ावा देना चाहिए। इसी तरह आगे है फेसबुक का है, ये इंस्टाग्राम है,
ٹک ٹاک ہے یا یوٹیوب، بہت ساری ایسی جگہ ہیں جہاں پہ بن دیکھے ہم بہت ساری ایسی ویڈیوز ہیں جن کو وائرل کر دیتے ہیں، جن کا حقیقت میں کوئی پیچھے پتہ نہیں ہوتا کہ یہ کیا ہے یا کیا تھی، لیکن ان کو اپنے مقصد کے لیے یوز کیا جاتا ہے۔ تو آئیے اگر میں آپ اس سے اور ایگزامپل ڈالتا چلوں تو اگر آپ مارکیٹر ہیں یا پھر آپ آن لائن شاپنگ کرتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر آپ ایک سائٹ پہ جا کے کچھ سرچ کرتے ہیں، جیسے میں بات کر رہا ہوں علی ایکسپریس، امیزون، آپ سرچ کرتے ہیں مائکرو فون، تو وہ مائکرو فون کا سرچ ٹرم آپ نے سرچ کیا علی ایکسپریس یا امیزون پہ، لیکن وہ آپ کو انسٹاگرام پہ نظر آئے گا، فیس بک پہ نظر آئے گا، یوٹیوب پہ نظر آئے گا۔ تو یہ تمام چیزیں ہیں اسٹیٹسٹکس، آرٹیفیشل انٹیلیجنس جیسی، ان کے ایسے ایسے الگورتھمس ہیں جو انسانوں کے ذہن و دماغ سے ابھی سے کھیلنا شروع کر دیا ہے۔ میں ان کے سپورٹرز کی بات کر رہا تھا، جیسے میں نے آپ کو مارک زکربرگ، ہم نے اس کی ایگزام دیا، اور ان کے جو خلاف ہے وہ ایلن ماسک۔ ایلن ماسک کے مطابق آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو سنگولرٹی کے پروسیس تک نہیں لے کے جانا چاہیے، کیونکہ وہ ہمارے لیے بہت ہی زیادہ خطرہ ہے، اور اس کی لوجیکل ایگزامپل ہم آپ کو ابھی دیں گے۔ اس کی لوجیکل ایگزامپل یہ ہے کہ اگر تو ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے جو روبوٹس ہوتے ہیں اور جو تمام چیزیں ہوتی ہیں جنگوں میں استعمال کرتے ہیں، تو وہ ہمارا ساتھ تو دیں گے، لیکن جیسے آپ کو پتہ ہے ایک مشین ہے، ایک مشین کو ہیک بھی کیا جا سکتا ہے، اس کو کریک بھی کیا جا سکتا ہے۔ البتہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کے لیپ ٹاپ بھی اکثر ہیک ہو جاتے ہیں وائرسز کی طرف سے یا کسی بھی طرف سے، اسی طریقے سے روبوٹس کو بھی ہیک کیا جا سکتا ہے۔ اور اگر دوران آرمی یا دوران جنگ یہ چیز کو مشین کو ہیک کر لیا جائے تو کوئی بھی یوزر ایک روبوٹ کو اپنی ہی ٹیم پر حاوی کر سکتا ہے۔ تو سب سے بڑا نقصان، خطرے والی بات یہی ہے کہ وہ آپ پہ حاوی ہو سکتے ہیں، پھر انسان کے اور روبوٹس کی جنگ شروع ہوگی، اور اس میں یقیناً انسانوں کی ہار ہی ہے۔ تو ویورز، اس طرح کی بہت ایگزامپلس ہیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی، ہم نے کچھ آپ کے سامنے مختصر سے رکھی ہیں۔ اس کے علاوہ ہم بات کریں آپ سے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے بارے میں، تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ جگہ جگہ میں لوگ بڑے شوق و جذبے سے روبوٹس وغیرہ خرید رہے ہیں۔ فوائد جیسے ہم نے آپ کو بتائے، لیکن نقصان یہ ہے کہ ہماری انسانیت کے لیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے روبوٹس، مشینز بہت بڑا خطرہ ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے یار پتہ نہیں کب سے یہ کام سٹارٹ ہوا، ابھی تو بہت سال ہے، لیکن آپ کو ہم نے ایگزامپل دی تھی ڈیپ بلو کی، مطلب ہم نے آپ کو ایگزامپل دی تھی شطرنج گیم کی، جو 1999 پہ ایک روبوٹ بنایا گیا، اور جس بندے نے وہ گیم بنائی اسی کو اس گیم میں ہرا دیا گیا۔ جیسے ایگزامپل آپ کوئی گیم کھیلتے ہیں، ویڈیو گیم، تو اس میں ایک آپ ہوتے ہیں اور دوسرا کمپیوٹر ہوتا ہے، تو مطلب وہ آرٹیفیشلی انٹیلیجنس کے طور پر چل رہا ہے، اس کو کیسے پتا کہ آپ کو کس ٹائم پنچ کرنا ہے، کک کرنا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں آتی ہے۔ اب انسان کے لیے یہ خطرہ کیسے ہے؟ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر ہم پرانے دور و زمانے میں جائیں تو وہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے ہماری تمام چیزیں۔ جیسے ہم لوگ پہلے پتھروں کے زمانے میں تھے، تو پتھروں کے زمانے میں پھر ہم نے ترقی کی، پھر ہم آگے اب ہم کیا کرتے ہیں کہ اپنے جانوروں، اپنے فوائد کے لیے جانوروں کو استعمال کرتے ہیں۔ ہم جانوروں سے اپنا کام لیتے ہیں، ہم درخت کاٹ دیتے ہیں، ان کے گھروں کو جلا دیتے ہیں، لیکن اپنا کام، اپنا فوائد نکالنے کے لیے۔ تو یہی چیز روبوٹس ہمارے سے کر سکتے ہیں، وہ اپنا کام نکالنے کے لیے ہمارے ساتھ جنگ کر سکتے ہیں، بغاوت کر سکتے ہیں۔ اس طرح کی طرح کی بہت ایگزامپلس ہیں۔ ڈسکشن آف ہیبی ٹی وی کا یہ پہلا ایپیسوڈ تھا۔ ہم کوشش کریں گے کہ وقتی طور پر آپ کے لیے تمام اچھی ویڈیوز لائیں۔ آپ اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارے ساتھ جڑ سکتے ہیں۔